बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्जा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्जा। क्या हाल हैं, कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं, दुआ करता हूं आप जहां हो खैर वाफियत से हो, सेहतमंद हो, तंदुरुस्त हो। और ये वीडियो देखने के लिए आप सभी ने अपना कीमती वक्त निकाला है। वीडियो के आगाज में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं। जनाब, सैफ अली खान पर हमले का तो ड्रॉप सीन हो गया। ये केस तो आप यकीन जानिए मुंबई की कोई थर्ड क्लास फिल्म से ज्यादा पिटा हुआ स्क्रिप्ट साबित हुआ। और ये बात मैं नहीं कह रहा, अब ये बात अदालत ने कह दी है। आज अदालत के अंदर ना सिर्फ सैफ अली खान, ना ही करीना कपूर और मुंबई पुलिस की जो लहदे हुई है, अब हर गुजरते दिन के साथ ये जो सैफ अली खान और करीना कपूर स्टोरी सुना रहे हैं ना कि हमारे घर के अंदर चोर आया, उसने हमला किया, ये हुआ वो हुआ। आज अदालत के अंदर जितनी मुंबई पुलिस की, सैफ अली खान की, करीना कपूर की लहदे हुई है ना, आप सुनेंगे आपके भी होश उड़ जाएंगे। बेसिकली सैफ अली खान और करीना कपूर ने यह समझा कि जनाब ये जो असल जिंदगी है, जिसे हम हकीकी जिंदगी कहते हैं ना, ये भी फिल्मी दुनिया की तरह है। जो मर्जी चाहे बोल दो, जो मर्जी चाहे अक्स बंदी कर दो, अवाम भी मान लेंगे और अदालत भी तस्लीम कर लेंगे। आप ये सोचिए मुंबई पुलिस क्या कह रही है। हमने सैफ अली खान पर हमले का मरकजी मुलजिम पकड़ लिया। भाई, ये शरीफुल इस्लाम जो कि बांग्लादेश से आया, चोरी और डकैती की नीयत से सैफ अली खान के घर के अंदर गया। ना सिर्फ एक चोरी और डकैती करने के लिए गया, बल्कि सैफ अली खान सामने आया तो धनाधन भाई चाकू छुरियां सब चला दी और उन पर जानलेवा हमला किया। बड़ी मुश्किल से सैफ अली खान की जिंदगी बची, 6 दिन हॉस्पिटल में रहे और उसके बाद हमने बड़ी तकदो के बाद इस शरीफुल इस्लाम को हिरासत में ले लिया। यही कह रही है मुंबई पुलिस। आज जब अदालत के अंदर इस केस की समाअत हुई ना, तो शरीफुल इस्लाम के बारे में अदालत ने कहा कि यार शर्म कीजिए, किसी मासूम बच्चे को उठा के लेकर आ गया। इसके तो फिंगरप्रिंट्स उस घर के अंदर मिले ही नहीं जिस घर के अंदर इतनी बड़ी वारदात की कहानी आपने ना सिर्फ मीडिया को बल्कि अदालत को सुना दी। आप सोचिए, इतना हाई प्रोफाइल केस, बॉलीवुड का अदाकार, पटौदी का नवाब, उस पर जानलेवा हमला, और आज उस मुलजिम को जिसको पुलिस ने गिरफ्तार करके अदालत के अंदर पेश किया था, उन्होंने जनाब उसको जुडिशियल रिमांड पर जेल भेज दिया। यानी उन्होंने पुलिस के हवाले नहीं किया। उन्होंने कहा नहीं जनाब, हम इसका जिस्मानी रिमांड अब नहीं देंगे क्योंकि आपके पास बताने को कुछ है ही नहीं, सिवाय झूठ की कहानियों को बेचने के, इसके अलावा आपके पास कुछ नहीं है। इसलिए उसको इन्होंने जुडिशियल रिमांड पर भेज दिया। अब जुडिशियल रिमांड में बेसिकली होता क्या है, ये जुडिशियल रिमांड में जाएगा, इसका जो वकील है ये दरख्वास्त करेगा जमानत की और ये जमानत पर रिहा हो जाएगा। तो ये जो पूरा एक शोशा बनाया गया था ना कि हमारे घर के अंदर दाखिल हुआ, हमारे घर के अंदर सैफ अली खान पर हमला किया, उसके बाद ये फरार हुआ, उसके बाद पूरी मुंबई में इसको ढूंढा गया, फिर इसको कहीं से गिरफ्तार किया गया और उसके बाद अदालत में पेश किया गया, वही मुलजिम को आज अदालत ने रिलीफ दिया है। और एक एक करके, मार्क माई वर्ड्स, वो दिन दूर नहीं है कि सैफ अली खान और करीना कपूर दोनों अदालत के अंदर खड़े होंगे और इनकी सही की लहदे की जा रही है। अब बेसिकली हो क्या रहा है, ये हो रहा है कि जनाब झूठ के तो पैर होते नहीं है। आप अपनी कहानी बयान तो कर देते हैं, लेकिन फिर जाहिर सी बात है जो हकीकत निकल कर सामने आती है वो आपकी कहानी के बरक्स होती है। करीना कपूर की एक वीडियो है, ये वीडियो कुछ अरसे पुरानी है, ठीक है। उस वीडियो के अंदर चीटिंग वाला मामला, धोखाधड़ी वाला मामला, जो शादीशुदा मर्द होते हैं उनका किसी और के साथ रिलेशन वाला मामला, ये डिस्कस हो रहा था। अच्छा, करीना कपूर ना अपने बोल्ड बयानात, मतलब बाबंगे दोहल जो बात करती हैं, वो अपने अनसेंसर्ड किस्म की जो गुफ्तगू करती हैं, बिना सोचे समझे कि जनाब उनकी कहे हुए अल्फाज से उनको ही कितना नुकसान होगा। जब उनसे पूछा गया कि यार ये जो शादीशुदा मर्द होते हैं अगर ये धोखा देते हैं, दूसरी लड़कियों के साथ रिलेशन लगाते हैं, तो आपका इस बारे में क्या राय है, आपकी क्या ख्याल है इस बात? उन्होंने कहा कि जनाब अगर मेरा शौहर ऐसा करेगा, यानी सैफ अगर ऐसा करेगा, तो मैं उसकी जान ले सकती हूँ, मैं उसको जान से मार सकती हूँ। ये बात उन्होंने बोल तो दी, उस वक्त उन्होंने बात बोल दी कि अगर मेरा पार्टनर, और पार्टनर कोई और थोड़ी है, उसका सैफ अली खान ही है ना, उन्होंने कहा अगर मेरा पार्टनर मुझे धोखा देता है तो भाई मैं उसकी जान ले सकती हूं। ये वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गई। अब अदालत जो है ना, वो पुलिस की लहदा इसलिए कर रही है कि पुलिस के पास अदालत को दिखाने के लिए एक मुलजिम के अलावा और कुछ नहीं है। जो मुलजिम है भाई यही है, इसी ने कुछ किया। अब वो एक्सेप्ट भी नहीं कर रहा, पुलिस की कस्टडी के अंदर एक्सेप्ट नहीं कर रहा कि भाई मैं उसके घर के अंदर दाखिल हुआ था। मैं ये बात इसलिए कह रहा हूं कि पुलिस की कस्टडी के अंदर ना वो शेर भी ये बात मान लेता है कि हाँ भाई मैं ही चूहा हूं। वो उस वक्त बाद में मानने को भी तैयार नहीं कि यार मैंने ये चोरी की है, मैंने इतना हमला किया है। वो कह रहा है जनाब मुझे खामखाई में पकड़ के लेकर आया, मैं तो उस रेडियस के अंदर था ही नहीं, बैंड्रा के अंदर, जहां पर ये गुरुशनर अपार्टमेंट है, जहां पर सैफ अली खान रहते हैं। जो कहानी, जो मनगढ़ंत कहानी बनाई गई सैफ अली खान की तरफ से, करीना कपूर की तरफ से, वो अदालत ने उसको एक्सेप्ट करना से इनकार कर दिया कि भाई ये हकीकत नहीं है। अब आप सुनिए हो क्या रहा है। अब तफ्तीश का दायरा सैफ अली खान,
کرینہ کپور، ان کی 3 میٹس جو ان کی سب سے قریبی میٹس تصور کی جاتی ہیں، آج کی نہیں ہے، طویل عرصے سے ان کے گھر میں ہر بچے کی الگ میٹ ہے، ہر بچے کی الگ میٹ ہے. ان سے تفتیش کا سلسلہ شروع کر دیا گیا. ان کو بھی ظاہر سی بات ہے ایک جھوٹی، بیسکلی جب آپ کچھ سچ بیان کر رہے ہوتے ہیں، کوئی واقعہ بیان کر رہے ہوتے ہیں، تو اس واقعے کو آپ 10 سال بعد بھی نہیں بھولیں گے، کیونکہ وہ آپ نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہوتا ہے، وہ سچ پر مبنی ہوتا ہے. لیکن ایک واقعے کے بارے میں اگر آپ کوئی کہانی بیان کریں گے، ایک کہانی کمپوز کریں گے، تو اس کہانی میں کبھی نہ کبھی آپ جھوٹ بولنا شروع ہو جائیں گے، کیونکہ آپ کو یاد ہی نہیں رہتا کہ آپ نے وہ کہانی دیکھی نہیں ہوتی. اب ان کی میٹس کو جو کہانی بیان کی گئی، کرینہ کپور نے جو کہانی بیان کی گئی، سیف علی خان نے جو کہانی بیان کی گئی، بیسکلی کرینہ کپور کا سب سے بڑا جھوٹ کہ بھائی میں اس وقت گھر کے اندر تھی نہیں جس دن یہ واردات ہوئی. جس دن یہ واردات ہوئی میں گھر پہ تھی، میں تو اپنی دوستوں کے ساتھ، اپنی بہنوں کے ساتھ چل کر رہی تھی، پارٹی میں تھی. لیکن سیف علی خان جب 6 دن کے بعد ہسپتال سے ڈسچارج ہوئے، انہوں نے آ کے پولیس کو یہ بیان دیا کہ بھائی سیف علی خان، میں اور میری بیگم کرینہ کپور، ہم دونوں کمرے کے اندر موجود تھے. اب پولیس کو یہ سمجھ نہیں آ رہا کہ کس کے بیان کو سچ مانے اور کس کے بیان کو جھوٹ مانے. اب ایک اور میں آپ کو اندر کی اطلاع دیتا ہوں. بیسکلی بھارتی میڈیا میں کچھ خبریں ایسی بھی چل رہی ہیں کہ ان کی جو سب سے پرانی میڈ ہے نا، انہوں نے جناب کہیں نہ کہیں جا کے سچ اگلنا شروع کر دیا کہ باہر سے تو کوئی بندہ آیا ہی نہیں، باہر سے کوئی بندہ نہیں آیا. اگر آیا ہوتا تو کوئی نہ کوئی ڈکیتی کی واردات، کوئی چوری کی واردات، وہ بچے پر حملہ کیوں کرے گا؟ وہ چوری کرنے آئے گا، چوری کرے گا اور نکل جائے گا. سامنے جولی پڑی ہے وہ لے کر نکل جائے گا. آپ سوچئے کوئی اللہ نہ کرے اس طرح کا سینیریو آپ کے ساتھ ہو، تو آپ کہیں گے بھائی گھر میں جو ہے وہ لے کے چلا جا، ٹھیک ہے، ہمیں نقصان مت پہنچا. اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ کیا کرنا ہے، کس طرح سے ریکور کرنا ہے، کس طرح سے ملزم کو پکڑنا ہے، کیا کچھ کرنا ہے. ساری چیزیں سامنے موجود ہیں. ایک موبائل تک وہ اپنے ساتھ لے کے نہیں گیا. کروڑوں روپے کی جیولری پڑی ہوئی ہے، کروڑوں روپے کی دیگر چیزیں پڑی ہوئی ہیں، اس نے ایک شو پیس تک اس گھر سے نہیں اٹھا. پھر بڑے مزے کی بات یہ کہ جس کمرے میں بند کرنے کی بات کی جا رہی ہے نا، کہ اس ملزم کو جس نے حملہ کیا اس کو کمرے میں بند کر دیا، اس کمرے کے اندر کوئی کھڑکی نہیں ہے، کوئی کھڑکی نہیں ہے، ایک واش روم ہے اور یہ کمرہ ہے. وہاں سے وہ فرار کیسے ہو گیا؟ مطلب ہوا ہے، چھلاوا ہے، کس طریقے سے وہ فرار ہوا؟ یہ تمام وہ سوالات ہیں جس کے جواب نہ پولیس جاننے کی کوشش کر رہی ہے اور نہ ہی یہ جواب عدالت کے اندر جمع کرنے کی کوشش کر رہی ہے. اور عدالت نے آج فیصلہ دے دیا کہ بھائی یہ مرکزی ملزم جس کو آپ لے کر آئے ہو، اس کو ہم جوڈیشل ریمانڈ پر بھیج رہے ہیں، پولیس کے حوالے نہیں کر رہے ہیں. اور کل یا پرسوں تک اس کی ضمانت بھی ڈیفینیٹلی ہو جائے گی. اور آج کرینہ کپور، سیف علی خان اور یہ پولیس کی ٹھیک ٹھاک لے دیکھی. اب آپ کو کیا لگتا ہے اس کہانی کے پیچھے جو یہ لوگ سنا رہے ہیں، اس کے پیچھے حقیقت کیا ہو سکتی ہے؟ میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار آپ ضرور کیجیے گا. سلمان مرزا کو دیجیے اجازت. زندگی رہی، صحت رہی اور آپ کی دعائیں رہیں تو انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. خیال رکھیے گا اپنا. اچھا، جانے سے پہلے گزارش ہے، اگر چینل آپ نے سبسکرائب نہیں کیا سلمان مرزا آفیشیل، میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، بیل آئیکن ضرور دبائیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.